5 साल पहले कार एक्सीडेंट में ऐना की याददाश्त खो गई, जबकि वालिदैन का इंतकाल हो गया। वो गांव अपने चचा के घर रहने लगी, जहां इनकी 3 बेटियां भी थीं। वो 2 वक्त की रोटी के लिए दिन भर इनके काम करती। आज शाह हवेली के इकलौते वारिस की शादी थी। इसकी चची ने हवेली वालों को खुश करने की खातिर इसे मेहमानों की खिदमत करने 3 दिन पहले ही वहां भेज दिया। बात सुनो लड़की, तुम शहर में रहकर आई हो ना? जरा ये छोटे साईं के दोस्त के कपड़े इस्त्री कर दो। वो शहरी बाबू है, बड़ा आदमी है, कहीं कुछ गलत ना हो जाए। मुलाजमा के कहने पर इसने कोट पैंट प्रेस किया और काशान मलिक के दरवाजे पर दस्तक दी। वो इस पर नजर पड़ते अपनी जगह साकित हुआ। माय गुडनेस, तुम यहाँ? पिछले 2 घंटों से शदीद सरदर्द के साथ वो कपड़ों का एक ढेर इस्त्री करने में मसरूफ थी। माथे पर आए हुए पसीने के नन्हे कतरों को साफ करने के बाद इसने इस्त्री शुदा कपड़ों को तय लगाया और सीढ़ियां उतरते हुए इसे रशीदा के हवाले कर दिया। ये ले, मैंने सारे कपड़े इस्त्री कर दिए हैं। इसकी मुलायम सी आवाज रशीदा के कानों से टकराई तो रशीद ने बेख्तियार सर उठाकर इसके चेहरे को देखा। वो 24 साला हसीन लड़की अपने सफेद रंग में सुर्खियों को शामिल किए थकावट का शिकार लग रही थी। और थकती भी क्यों ना, सुबह से वो गधों की तरह हवेली के कामों में मसरूफ थी और बगैर कुछ खाए पिए इस वक्त इसका थक जाना बनता था। अगर हो सके तो 1 कप चाय पिला दें प्लीज। अपनी 2 उंगलियों से इशारा करके इसने रशीदा को इल्तिजा की और रशीदा ने कपड़ों का वो ढेर सोफे पर रखते हुए अंदर से 2 शर्ट्स निकालते हुए रशीदा की जानिब मुड़ी। ठीक है, मैं तुम्हारे लिए चाय बनाती हूँ, लेकिन तुम ये कपड़े जाकर शहरी बाबू के हवाले कराओ। रशीदा की बात सुनते एक हैरत इसकी आंखों में उतर आई। शहरी बाबू, इसने जेरे लब दोहराया और रशीदा ने अपने माथे के करीब हाथ ले जाकर जरा सा आंखों को बंद किया। हाँ, वो मुझे इनका नाम नहीं आता, वो जो ऊपर छोटे साईं का मेहमान आया हुआ है। नहीं नहीं रशीदा, मैं भला कैसे वहां तक जा सकती हूँ? प्लीज ये काम तुम कर लो, मैं अपने लिए चाय खुद बना लूंगी। इसने फरार का रास्ता तलाश करना चाहा, लेकिन रशीदा भी 1 नंबर की कामचोर थी। चाय तो पहले तैयार हो चुकी थी, अब ये कपड़े तकसीम करने वाला काम भी वो इसी के जिम्मे लगाना चाहती थी। चली जाओ, तुम जानती हो मैं सुबह से काम कर रही हूँ, और अगर शाह बेगम को मालूम हो गया तूने काम नहीं किया तो तुम्हारी खैर नहीं। वही धमकी जो रशीदा हर बार दोहराया करती और बातें नाख्वास था। इसने हसीन चेहरे पर बेजारी सजाते हुए दुपट्टा सर पर दुरुस्त किया और अपनी लर्जिश भरी उंगलियों के साथ रशीदा के हाथ से कपड़े ले लिए। मरता क्या न करता कि मुसाद्दिक, अगर ताई ने इसे हवेली वालों के हवाले किया था तो काम तो यहाँ पर करना था, चाहे गिरती चाहे मरती। सुबह भी वो ताई की जल्दबाजी में दवा लेकर नहीं आई और इस वक्त सर दर्द से फटा जा रहा था। अपनी तकलीफों को छुपा कर भी जिंदगी जीने का हुनर इसने सीख लिया था। लेकिन तकलीफें ऐसी ढीठ होती हैं कि जितना इनसे जान छुड़वाई जाए इतना ही वो बढ़ती चली जाती हैं। अपनी पलकों को छिपकाते हुए वो सीढ़ियां चढ़ती चली गईं। इसे मालूम नहीं था कि आने वाले मेहमान का कमरा कहाँ है। वो जो अरसलान भाई का मेहमान था और शादी की वजह से यहाँ रुकने के लिए चला आया। शादी भी अरसलान भाई की थी, इसलिए हवेली की शान ही निराली थी। हवेली का आने वाला सरदार और सरबराह अरसलान शाह शहराजी और भला इसकी खास मेहमान काशान मलिक को इतना प्रोटोकॉल कैसे न दिया जाता। इसने घूम फिरकर सारे कमरों को देखा, लेकिन ये कमरे तो किसी न किसी के ज़ेरे इस्तेमाल थे और फिर कोने में बने हुए कमरे की जानिब अपने कदम बढ़ा लिए। पिछले दिनों शाह बेगम ने इसे यही कमरा साफ करने को कहा था। कमरे के दरवाजे के करीब जाकर इसने हल्की सी दस्तक दी, लेकिन अंदर से कुछ जवाब नहीं आया। मतवातर 2 बार दस्तक देने के बाद इसने लॉक पर हाथ रखकर घुमाया तो दरवाजा खुलता चला गया। इसने जरा सा सर अंदर डालकर झांका, कमरा बिल्कुल खाली था। कमरे की नफासत बता रही थी कि रुकने वाला कितना सफाई पसंद है। शॉवर से पानी गिरने की आवाजें आ रही थी, इसलिए लबों को दांतों में दबाकर वो कुछ देर ना तजब्जुब का शिकार खड़ी रही और फिर आगे बढ़ते हुए वार्डरोब में वो इस्त्री शुदा लिबास सेट करने लगी।
जहां पहले मुकाबिल के कुछ कपड़े और जरूरत का सामान मौजूद था। अचानक अपने पैरों को ऊंचा करके इसने जैसे कपड़े रखने की कोशिश की, शुमाई किस्मत के ऊपर पड़ा हुआ सामान धड़म से नीचे जा गिरा और वो मुंह पर हाथ रखे फटी फटी नजरों से देखती रह गई। शुक्र खुदा का किसी किस्म का कोई नुकसान नहीं हुआ। जल्दी से सामान समेट कर दोबारा अंदर रखते हुए इसकी सांसें हलकान हो रही थी। बार बार आंखों के सामने अंधेरा छाया जा रहा था और तभी दरवाजा खुला और टॉवल में लिपटा हुआ एक वजूद कमरे में दाखिल हुआ। माथे पर बिखरे हुए बाल, चेहरे पर फैली हुई संजीदगी। इसे मालूम तो था कि अंदर आने वाला इसे देख चुका है, लेकिन कोशिश के बावजूद वो गर्दन फेर कर नहीं देख पाई। डर इस पर इस कदर हावी था कि सर से ढलकते हुए दुपट्टे का भी ख्याल नहीं रहा। जल्दी जल्दी से सामान को समेट कर दुपट्टे का एक कोना खींचकर मुंह पर डालते हुए वो वापस पलटने लगी, जबकि चंद कदमों के फासले पर खड़ा हुआ शख्स बेख्तियार से देखता चला गया। बड़ी बड़ी सुरमई आंखें, जिन्हें कम से कम वो भूलने का तसव्वुर नहीं कर सकता था। चेहरे पर गिरती हुई लटें जो नफासत से बंधी हुई चुटिया में से निकलकर इसके हसीन चेहरे को चूमती जा रही थी। सुराहीदार गर्दन में पहना हुआ छोटा सा पेंडेंट गुलाबी रंग के आंचल में इसका हसीन चेहरा दमक रहा था और मुकाबिल बेख्तियार आगे बढ़कर इसके कंधों को थाम चुका था। सामने मौजूद लड़की की आंखों में खौफ के साथ साथ अजनबियत फैल गई। ऐना, काशान मलिक के लबों ने बेआवाज जंबिश की। भला वो इस लड़की को कैसे फरामोश कर सकता था जो इसकी जात का हिस्सा था, जो सिर्फ इसके लिए बनाई गई और जिसको ढूंढते ढूंढते जाने पिछले कितने बरसों से वो मारा मारा फिर रहा था। आज वो इसके सामने थी और वो भी इसी हुलिये में। नहीं, वो भूल नहीं सकता ये लड़की ऐना की हमशक्ल नहीं हो सकती। तुम यहाँ? तुम्हें अंदाजा भी है कि मैंने तुम्हें कितना ढूंढा? मुकाबिल के लहजे से बेकरारी फूट फूट कर निकल रही थी। फटी फटी नजरों से वो हसीन लड़की के चेहरे को अपनी जानिब मोड़े डायरेक्ट इसकी आंखों में देख रहा था। कहने सुनने को कुछ बाकी नहीं था, बस दो दिल धड़क रहे थे। वो इसे पहचानती नहीं थी, लेकिन न जाने क्यों इसे देखती जा रही थी। मतवातर लड़ते हुए लबों के साथ और काशान अपनी निछावर होती आंखों के साथ इसका दीदार कर रहा था और एक अरसे से इसकी प्यासी आंखों को करार नहीं। कौन है आप? मैं आपको नहीं जानती। अपने आप को इसकी कैद से आजाद करते हुए ऐना ने अपने लहजे को हमवार रखना चाहा और इसकी आंखों में सवालियापन को देखकर मुकाबिल को हैरत का शदीद झटका लगा। तुम मुझे नहीं पहचानती? मजाक कर रही हो ऐनी? किस तलब और बेकरारी से इसके दोनों हाथों को थामकर वो इस पर झुका चला जा रहा था और ऐना तो इसकी शर्टलेस वजूद से शर्म से सुर्ख होती जा रही थी। ये शख्स कौन था? इससे क्यों अपने करीब करके इतने हक से थामे हुए था? और फिर इसका नाम कैसे जानता था? वो कुछ भी नहीं समझ पाई। बस एक चीज इसके लबों से बरामद हुई। इसने इसे खुद से दूर धकेल दिया। वो लड़खड़ा कर 2 कदम दूर हुआ। इसे पलट कर दरवाजे की जानिब भागना चाहा और काशान ने आगे बढ़कर इसके आंचल का कोना थाम लिया। मेरी बात सुनकर जाना ऐनी, मैं तुम्हें ऐसे नहीं जाने दे सकता। इसकी गंभीर आवाज कमरे के दरो दीवार से टकराई और मुकाबिल ने फटी फटी नजरों से गर्दन मोड़कर इसे देखा। एक लम्हा, सिर्फ एक लम्हा, और दूसरे लम्हे कमरे का दरवाजा खोलकर रशीदा अंदर दाखिल हुई। बेख्तियार इसने आंखें खोलकर मुंह पर अपना हाथ रख लिया। हाय अल्लाह, ये क्या हो रहा है? ये सब? शाह साईं, शाह बेगम वो बुलंद आवाज में हवेली के मालकान को पुकारते हुए चीख रही थी, जबकि वो दोनों हैरत से गंग हुए खड़े थे। सबसे पहले सख्ता काशान मलिक का टूटा। इसने आगे बढ़कर अपनी वजाहत देनी चाहिए। इसी लम्हे इसे अपनी बेचैनी, बेकरारी और जल्दबाजी का एहसास हुआ। शर्टलेस खड़ा था, सिर्फ एक टॉवल बांधे, और जिस तरह से लड़की को थाम रखा था, देखने वाला कोई भी अपनी मर्जी का नतीजा आखज कर सकता था। शाह बेगम, गजब खुदा का, ये लड़की शहरी बाबू के साथ गुलछड़े उड़ा रही है। रशीदा की चीखती हुई आवाज इसके कानों से टकराई। इसका घूमा हुआ सर पहले से ज्यादा घूम गया। खौफ ने इसके पूरे वजूद को अपनी लपेट में ले लिया। नहीं रशीदा, मैं इन्हें नहीं जानती। मैं शहरी बाबू को नहीं जानती। मैं बार बार पलट कर इस शख्स की जानिब इशारा करते हुए वो अपनी सफाई पेश करती गई और काशान ने जल्दी से मुड़ते हुए बेड पर पड़ी हुई अपनी शर्ट को पहना
ابھی وہ گلے سے اتار ہی رہا تھا کہ سکندر شاہ کمرے میں داخل ہوا۔ وہ 50 سالہ بھرپور توانا مرد جو اس حویلی کے سربراہ کی حیثیت رکھتا تھا، اپنی شال کو درست کرتے حیرت اور بے یقینی سے سامنے کا منظر دیکھتا رہا۔ تبھی اپنی شال کو سنبھالتے ہوئے شاہ بیگم کے ساتھ ساتھ سب لوگ اندر داخل ہوئے۔ جو کسی نہ سمجھا تھا وہ سمجھ رہا تھا، لیکن کاشان نے اپنے دونوں ہاتھ اٹھا کر اپنی وضاحت دینی چاہیے۔ آپ جیسا سمجھ رہے ہیں ویسا کچھ نہیں ہے، میں بس اینا۔ اس کے لبوں میں اٹکتے ہوئے الفاظ وہیں اٹک گئے، جبکہ سکندر شاہ نے آگے بڑھتے ہوئے اس شخص کا گریبان پکڑ کر دھاڑ کر دیکھا۔ تم کیسے جانتے ہو اس لڑکی کو، اور تمہاری ہمت کیسے ہوئی اس کا نام لینے کی؟ سکندر شاہ کے اندر جو مرضی پل رہا تھا اس وقت وہ نہیں جانتا تھا کہ، لیکن ان کی سلگتی ہوئی آنکھوں سے نکلتے ہوئے شعلے سب کو نظر آ رہے تھے۔ وہ جس طرح دھاڑ رہے تھے، حویلی کے در و دیوار لرز گئے، اور اس لمحے سامنے کھڑے کاشان ملک کو اندازہ ہوا تھا کہ اگر وہ اس لڑکی کے ساتھ تعلق کی وضاحت کرے گا تو کوئی بھی اس کی بات کا یقین نہیں کرے گا۔ یہ سراسر اس کے حق میں اور اس لڑکی کے حق میں بدنامی کا باعث بنا تھا۔ کتنا دل مچل رہا تھا اس کا کہ وہ اس نازنین کو اپنے سینے میں سمیٹ لیتا اور سب کو باور کروا دیتا کہ وہ اس کی بیوی ہے، لیکن اپنی زبان کے علاوہ اس کے پاس نہ ہی کوئی کاغذات تھے اور نہ ہی کوئی ثبوت کہ کوئی اس کی بات کا اقرار کرتا، جبکہ وہ لڑکی دونوں ہاتھ منہ پر جمائے تھر تھر کانپتے ہوئے کونے میں لگ کر بیٹھ گئی۔ غضب خدا کا شاہ بیگم، میں نے اپنی آنکھوں سے انہیں دیکھا ہے۔ اللہ، انہوں نے کس طرح پکڑا ہوا تھا اینا کو، اور یہ لڑکی یہ بھی تو چپکی چلی جا رہی تھی شہری بابو کے ساتھ۔ اگر مجھے اندازہ ہوتا تو میں بھیجتی نہ۔ ارسلان جو کہ اس کا دوست تھا، جس کی خاطر وہ اس حویلی تک آیا، وہ حویلی میں موجود نہیں تھا۔ شاید کسی خریداری کی غرض سے 1-2 گھنٹوں کا کہہ کر شہر گیا اور اس کے پیچھے یہ واردات کھڑی ہو گئی۔ یہاں کوئی بھی اس کے ساتھ کھڑا ہونے والا نہیں تھا، کوئی بھی اس کی بات سننے والا نہیں تھا۔ یہ گاؤں کے لوگ تھے جن کے اپنے بنائے ہوئے اصول اور دقیانوسی سوچ تھی، لیکن کاشان کی آنکھیں مسلسل پھرتے ہوئے اس لڑکی کی جانب جا رہی تھیں جو اس کی اپنی تھی، ساری کی ساری۔ لیکن ان تمام لوگوں کے الزامات کے باوجود وہ اسے اپنا نہیں کہہ پا رہا تھا۔ کم ہمت ہی نہیں تھی، اس وقت ثبوت بغیر بات کرنا سراسر بے وقوفی تھی، اور حد یہ تھی کہ وہ لڑکی بھی کاشان ملک کو پہچاننے سے انکار کر رہی تھی۔ مسلسل جو سوالات اس کے ذہن میں گردش کر رہے تھے، اس کا اپنا دماغ پھٹا جا رہا تھا، لیکن پھر بھی سکندر شاہ کو اور رخسار بیگم کو اپنی سچائی ثابت کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ آپ کی ملازمہ نے صرف بات کو بڑھاوا دے دیا ہے۔ ایسی کوئی بات نہیں، مجھے اندازہ نہیں تھا کہ یہ میرے کمرے میں موجود ہیں۔ ان سب لوگوں کی ڈانٹ ڈپٹ اور لہجے سے تو اسے اندازہ ہو چکا تھا کہ وہ اس حویلی میں ملازمہ کا کردار ادا کر رہی ہے، لیکن سکندر شاہ کا بھڑکنا بے مقصد تھا۔ رخسار بیگم نے سکندر شاہ کو پرسکون رہنے کے لیے کہا، آپ صبر کیجئے بھائی صاحب، جو بھی معاملہ ہوا میں دیکھ لوں گی، یہ ہمارے مہمان ہیں۔ اس حویلی میں سربراہ کی حیثیت رخسار بیگم کو حاصل تھی، کیونکہ وہ شاہ بیگم تھی، یعنی سردار دلاور شاہ کی بیوی، جبکہ سکندر شاہ سردار دلاور شاہ کے چھوٹے بھائی تھے جن کی اپنی تو کوئی فیملی نہیں تھی، تاہم وہ اس جائیداد اور حویلی میں برابر کے حصے دار تھے۔ اپنے بھتیجے اور بھتیجوں کے ساتھ اچھا وقت گزارنے، ان پر حکم چلانے کے علاوہ بھی ان کے بہت سے مشاغل تھے جو زبان زدیام تھے۔ حسین لڑکیاں ان کی کتنی بڑی کمزوری تھیں، ہر کوئی واقف تھا، اور یہی وجہ تھی کہ ان کی عیاش پسند طبیعت کی وجہ سے علاقے کے لوگوں نے اسے سردار دلاور شاہ کے بعد گاؤں کا سردار ماننے سے انکار کر دیا، اور سارے فیصلے رخسار بیگم کے سپرد تھے۔ اب چونکہ زمین، جائیداد اور باقی تمام معاملات کے لحاظ سے وہ بھی سردار ہی تھے، اس لیے ان کو بھی اتنا ہی پروٹوکول حاصل تھا۔ آپ جانتی نہیں ہیں ان شہر سے آئے ہوئے لونڈوں کو بھابھی بیگم، یہ کتنے بڑے نمک حرام ہوتے ہیں۔ سکندر شاہ نے طنزی آواز میں کاشان ملک کو ٹارگٹ کیا، اور اس بار بھی وہ بے ساختہ دھاڑتے ہوئے سب کو خاموش کروا گیا۔ خبردار، اگر کسی نے میری تربیت یا میرے کردار پر انگلی اٹھانے کی کوشش کی تو کر رہا ہوں، اور نہ ہی میں ایسا کچھ کرنے کا ارادہ کیا ہے۔ آپ بڑے ہیں، میرے لیے قابل محترم ہیں، لیکن اپنی زبان کو لگام دیجیے۔ وہ بھی سکندر شاہ کے مد مقابل آ کھڑے ہو گئے، لیکن سکندر شاہ نے بھی بغیر کسی کا لحاظ کیے
انہیں ابھی اور اسی وقت حویلی سے نکل جانے کا حکم دے دیا۔ ان کے ساتھ تو جو ہونا تھا ہو چکا۔ خیر اگر ارسلان شاہ کے وہ مہمان نہ ہوتے تو یہاں سے ان کا بچ کر جانا ممکن نہیں تھا، کیونکہ ایسا پہلی بار ہوا تھا کہ کسی شہری بابو نے حویلی کی عزت پر ہاتھ ڈالا۔ اگر وہ لڑکی حویلی میں موجود تھی تو حویلی کی عزت تھی، اور حویلی کے مالکان کا گاؤں کے سربراہ ہونے کی حیثیت سے بھی فرض بنتا تھا اس کی عزت کی حفاظت کرنا۔ تاہم اس وقت سکندر شاہ کے وجود پر لوٹتے ہوئے سانپوں کا بھی ایک اور ہی مطلب اخذ ہوتا تھا جو اس وقت کوئی بھی سمجھنے سے قاصر تھا۔ اپنے سامان کو اٹھا کر وہ جانے کی تیاری کرنے لگا۔ نہ ہی اس نے ارسلان کا انتظار کیا اور نہ ہی وہ اب مزید وضاحتیں دے سکتا تھا۔ اس وقت اس کا یہاں سے چلے جانا ہی بہتر تھا، لیکن جانے سے پہلے اس نے سب کو باور کروا دیا کہ اگر اس لڑکی کے ساتھ کچھ بھی غلط ہوا تو وہ پولیس لے کر اس حویلی کے ان کے دروازے پر آئے گا، کیونکہ وہ لڑکی بالکل بے قصور ہے۔ اور رخسار بیگم نے اسے یقین دلاتے ہوئے یہاں سے جانے کے لیے کہہ دیا۔ ایک آخری بار اینا کے چہرے پر نگاہ ڈالتے ہوئے وہ پلٹ گیا اور اس کانپتی تھڑکتی ہوئی لڑکی کو دبوچ کر باہر لایا گیا۔ خوف اس پر اس قدر حاوی تھا کہ زینے اترتے ہوئے اس علاقے اس کے پاؤں شل ہو گئے، ہاتھ پاؤں ٹھنڈے پڑ گئے، اور آخری زینے پر اپنی آنکھیں بند کرتے ہوئے وہ گھوم کر فرش پر جا گری۔ کسی کو بھی اپنی آنکھیں بند کرتے ہوئے معلوم نہیں تھا کہ اسے اچانک کیا ہوا، بس ذہنی سٹریس اتنا زیادہ تھا کہ اسے برداشت نہ کرتے ہوئے وہ اپنی آنکھیں بند کر گئی۔ تاہم اسے اس کے تایا اور تائی کے حوالے کرنے سے پہلے ساری بات ان کے گوش گزار کر دی گئی تھی، اور تائی جس کے لیے وہ صرف اور صرف نفرت کا باعث تھی، وہ بھلا اتنی آسانی سے بات کو جانے دے سکتی تھی؟ ایک بار پھر وہ دو روحیں جنہوں نے خود کو عرصے بعد ایک دوسرے کے قریب دیکھا تھا ایک دوسرے سے دور کر دی گئیں۔ نہیں معلوم دوبارہ کب ملاقات ہوتی۔ اس کی گاڑی اس علاقے سے باہر نکلی۔ آنکھوں کے سامنے 5 سال کا منظر گھوم رہا تھا۔ 5 سال پہلے جب وہ آخری بار اس سے ملا، اس روز ان کی ملاقات یونیورسٹی میں ہی ہوئی تھی۔ اسے گھما کر اپنے قریب کرتے ہوئے اس نے جھک کر اس کے شانے پر اپنے لب رکھے اور مقابل نے سمٹتے ہوئے خود کو ذرا سا دور کر لیا۔ پلیز کاشان کوئی دیکھ لے گا۔ وہ 19 سالوں کی لڑکی بیچلر کے دوسرے سال میں تھی۔ دیکھتا ہے تو دیکھ لینے دو، تم جانتی ہو کہ میں کسی سے نہیں ڈرتا۔ وہ 23 سالہ لڑکا کسی سے ڈرنے والا نہیں تھا، اس لیے اس کا رخ اپنی جانب موڑتے ہوئے اس کے دونوں ہاتھوں کو تھام لیا۔ میں نے اس محبت کی شروعات سے پہلے تم سے نکاح کر لیا، صرف اس لیے تاکہ لوگ دیکھیں اور مجھے بدنامی کا ڈر نہ ہو۔ اور اس حسین معصوم سی لڑکی کے چہرے کو نہارتے ہوئے سرشار ہو رہا تھا اور وہ ہلکا سا مسکرا دی۔ کوئی بات ہے جو کچھ زیادہ ہی رومانس چڑھا ہے محترم کو؟ وہ ہلکا سا مسکرائے تو ٹھوڑی سے سچا ہوا تل اپنی پوری آب و تاب سے جگمگانے لگا۔ جب کاشان کھل کر مسکرایا، بالکل ایسے سمجھ لو وہ کندھے اچکاتے ہوئے سر تسلیم خم کیے کھڑا تھا۔ دیکھ لیں اتنا تو جانتی ہوں میں آپ کو۔ وہ بھی مسکرا کر سینے پر بازو باندھ گئی۔ اگلے 2 ہفتوں کے لیے ماموں کے ساتھ کینیڈا جا رہا ہوں۔ سامنے کھڑی ہوئی لڑکی کی رنگت لمحے بھر میں غارت ہوئی تھی۔ اس نے اپنی نوجوانی کی شروعات سے پہلے اپنا دل اس شخص کے حوالے کر دیا تھا جو اس کی محبت کا دم بھرتا تھا، اور جہانگیر صاحب جو کہ ایک جہاں دیدہ شخص تھے، انہوں نے بھی اپنی بیٹی کی بڑھتی ہوئی دوستی اور محبت کے آثار دیکھ کر اپنے عزیز جان دوست غفار ملک کے بھانجے کاشان ملک کو ان نظروں سے دیکھنا شروع کر دیا۔ آہستہ آہستہ وہ اس لڑکی کو سنجیدگی سے لینے لگے۔ وہ جس طرح ان کی عزت کرتا، ان سے بات کرتے ہوئے اپنے شانے جھکائے رکھتا، اور سب سے بڑی بات جس طرح ان کی بیٹی کو پروٹیکٹ کرتا تھا۔ اینا ان کی اکلوتی اولاد تھی۔ اینا جہانگیر بے تحاشا خوبصورت لڑکی جس کی بڑی بڑی بادامی آنکھوں کو دیکھنے والا ان کے سحر میں مبتلا ہو جاتا۔ گھنگریالے سنہرے بال اور تیکھے نقوش، بلا شبہ وہ بے تحاشا حسین تھی، لیکن اس سے بھی زیادہ حسین تھا اس کا نرم و ملائم لہجہ۔ جہانگیر صاحب پولیس میں ایک اعلیٰ عہدے پر فائز تھے۔ بے شک بیک گراؤنڈ سے وہ ایک مڈل کلاس فیملی سے تعلق رکھتے تھے، لیکن ان اپنے عہدے اور ستارہ بیگم کی فیملی بیک گراؤنڈ کی وجہ سے اس وقت وہ اس پوزیشن میں تھے کہ اپنی فیملی کی ساری خواہشوں کی تکمیل کر لیتے۔ خدا نے کافی عمر گزارنے کے بعد انہیں ایک ہی بیٹی سے نوازا، اور وہی بیٹی ان کی پوری دنیا بن گئی، جیسے ان کی جنت مکمل ہو چکی ہو۔
सितारा बेगम भी अभी पार्ट टाइम एक इंस्टीट्यूट चला रही थी जो इनकी नेक नामी का जरिया था, और अपने माँ बाप के साथ हंसी खुशी रहने वाली वो चुलबुली और शोक मिजाज लड़की जिंदगी के किसी स्याह पहलू से वाकिफ ही नहीं थी। काशान इसके बचपन का बेहतरीन दोस्त था, और ये दोस्ती आहिस्ता आहिस्ता पसंदीदगी का दर्जा इख्तियार करने लगी। उम्र में वो इससे तकरीबन 3 से 4 साल बड़ा था, लेकिन इंतहा का संजीदा मिजाज शख्स एक दिन काशान ने अपनी पसंदीदगी का इजहार अपने मामू के सामने किया। इसके माँ बाप बचपन में इंतकाल कर गए और वो अपने मामू के सरबराही में रहता। ताहम इसका मामू गफार सिद्दीकी इसे अपनी जाती औलाद से बढ़कर मोहब्बत करते। मैं जहांगीर को जानता हूँ, वो बेहतरीन इंसान है, और इसकी छोटी सी फैमिली को भी लेकर मुझे लगता है कि आने वाले दिनों में तुम दोनों का ये जल्दबाज फैसला हमारी फैमिलीज के दौरान मसाइल न पैदा कर दे। गफार साहब देर पुरसोच नजरों से अपने भांजे का चेहरा देखने के बाद इसे आने वाले वक्त से आगाह कर रहे थे। मामू, मैं ऐना से मोहब्बत करता हूँ। मैं कभी भी इस मोहब्बत को तस्लीम नहीं कर सकता जो आने वाले वक्त में फीकी पड़ जाए। आप ऐना के लिए कभी भी मेरी मोहब्बत को कम होता नहीं देखेंगे। आगे बढ़ते हुए वो गफार मलिक के कदमों में बैठ गया और इसके माथे से बाल हटाते हुए इन्होंने मुस्कुरा कर इसे देखा। इन्होंने अंदाजा ही नहीं था कि इनका भांजा भी इतना बड़ा होगा कि अपने फैसले खुद करने लगा। तकरीबन 1 हफ्ता खामोशी रही और 1 हफ्ते के बाद इन्होंने ये बात जहांगीर के जहन में डाल दी, और वो जो पहले कुछ ऐसा सोच रहे थे, सितारा बेगम से मशवरा करने के बाद इस बात के लिए मान गए कि काशान बाकायदा अपने बड़ों के साथ इनके घर रिश्ता लेकर आए। इस बात को तस्लीम करते थे कि इनकी बेटी अभी काफी कम उम्र है, लेकिन एक नामहरम के साथ ताल्लुकात रखने से बेहतर था कि वो अपनी बेटी का निकाह कर देते। कम से कम इन्हें ये इत्मीनान होता कि काशान इनकी बेटी का शौहर है, और दोनों की तालीम मुकम्मल होने के बाद इस रिश्ते को मुकम्मल करते हुए रुखसती कर दी जाती। वो एक छोटी सी तकरीब थी। इस तकरीब में वो छोटी सी दुल्हन जब सच संवर कर काशान मलिक के पहलू में आकर बैठी तो न जाने कितनों के दिल थम गए और नजरें साकित रह गईं। एक दूसरे को दोनों ने मुकम्मल कर दिया था। खुशी हर एक के चेहरे से फूट रही थी, लेकिन इस लड़की के चेहरे से फूटने वाला नूर ही कुछ निराला था। कुछ ही देर गुजरने के बाद काजी साहब ने निकाह शुरू किया। ऐना जहांगीर, दख्तर जहांगीर, मोहम्मद जहांगीर, आपका निकाह बाइवस 5 लाख हक मेहर, सिक्का रायजुल वक्त काशान मलिक वल्द दूर अब मलिक से पढ़ाया जाता है कि आपको ये निकाह कबूल है। इसने हल्का सा मुस्कुराते हुए रजामंदी दे दी। घूंघट की आड़ से जगमगाता हुआ चेहरा गोया इर्द गिर्द रोशनियां बखेर रहा था। 2 से 3 बार कबूले करने के बाद इसने निकाह नामे पर दस्तखत कर दिए और दूसरी जाने भी दस्तखत मुकम्मल हुए। दुआए खैर के लिए हाथ उठे तो इसने भी अपनी मखमली हाथों को उठाकर सिर्फ और सिर्फ इस शख्स का साथ मांगा सारी जिंदगी के लिए। काशान ने आगे बढ़कर इसके चेहरे को घूंघट की कैद से आजाद करते हुए अपने चेहरे के करीब करके इसके माथे से माथा टिका लिया। 2 दिल धड़क रहे थे। एक पाक रिश्ते की बुनियाद रखी गई और यहीं से इस खूबसूरत सफर का आगाज हुआ जिसका इख्तिताम न जाने कैसा होता। इस वक्त वो दोनों नहीं जानते थे इस रोज के बाद इनका मुहाफिज बन गया। जहांगीर खान को जल्द ही इस बात का अंदाजा हो गया कि इन्होंने अपनी बेटी के लिए एक बेहतरीन शख्स का इंतखाब किया। इन दोनों ने गोया एक दूसरे को मुकम्मल कर दिया था। इस रोज इससे इजाजत लेने के बाद काशान 2 हफ्तों के लिए मामू के साथ चला गया। ये कोई नई बात नहीं थी। काशान के बाप का आधे से ज्यादा बिजनेस इस वक्त गफार साहब संभाल रहे थे और ऐसी छोटी मोटी मीटिंग्स के सिलसिले में वो अपने मामू के साथ जाता रहता ताकि अभी से ही इसे बिजनेस की कुछ भनक लगे और आगे बढ़कर इसके लिए आसानी हो। वफात मलिक की भी 3 औलादें थी। 2 बेटे जो काशान से छोटे थे और एक बेटी निदा जो कि काशान से तकरीबन 2 साल बड़ी थी। इसका बर्थडे था। जहांगीर साहब सिर्फ इस बात के खिलाफ थे कि लड़कियां कम उम्र में मोबाइल इस्तेमाल करना शुरू कर दें। सो अगर काशान के साथ बात करना भी होती तो अपनी मम्मा का मोबाइल यूज कर लेती। इसने शाम के करीब काशान से बात की। काशान ने इसे बर्थडे विश किया और साथ ही साथ ये यकीन भी दिलाया कि जिस दिन वो लौटेगा इस दिन वो इसके लिए एक अच्छा सा सरप्राइज अरेंज करेगा जो कि इस पर उधार है। और वो खिलखिलाकर हंस पड़ी।
کاشان سرپرائز کے معاملے میں بہت چور تھا. اسے ایسی کوئی بھی چیز کرنا بہت ناگوار گزر تھی اور اسے اس شخص سے کوئی خاص امید بھی نہیں تھی. وہ بس ٹائم دے دیتا, محبت سے بات کرتا, اس کے لیے یہی کل کائنات تھا. بابا نے اس کے لیے ایک بہترین پارٹی ارینج کی. یہ پارٹی صرف 3 لوگوں پر مشتمل تھی, ماما, بابا اور وہ خود. اس کی فیوریٹ ریسٹورینٹ میں ڈنر کے بعد کیک کٹنگ. اس کے باپ نے اسے ایک چھوٹا سا فلیٹ گفٹ کیا. دراصل وہ پچھلے کتنے مہینوں سے اس سب کے بارے میں سوچ رہے تھے اور یہ اس کے ماما اور بابا دونوں کی طرف سے اس کے لیے ایک بہترین تحفہ تھا. وہ نہیں جانتی تھی کہ یہ شام بھی اتنی حسین اور وہ اتنی بھیانک ہونے والی ہے. گاڑی ریسٹورینٹ سے باہر نکلی. وہ سب لوگ خوش گپیوں میں مصروف تھے. بابا کو وہ اپنی فرینڈز کے گفٹ کے بارے میں بتا رہی تھی اور ستارہ بیگم بھی مسکراتے ہوئے اس کا نرم و ملائم چہرہ دیکھ رہی تھی. وہ نہیں جانتی کیا ہوا, بس اچانک گاڑی کی سپیڈ تیز ہوتی چلی گئی. گاڑی میں کوئی خرابی ہو گئی تھی یا مقدر میں کچھ ایسا لکھا تھا, لیکن اچانک بس ان کی چیخیں بلند ہوئی. گاڑی زوردار طریقے سے کسی چیز سے ٹکرائی. اسے لگا تھا کہ اس کا سر پھٹ گیا. اس نے درد کی اٹھتی ہوئی ٹیسوں کے درمیان اپنی آنکھوں کو کھولنے کی کوشش کی, لیکن یوں لگ رہا تھا وہ کسی جنگل میں پھنس چکی ہے جہاں سے سر اٹھا کر ادھر ادھر دیکھنا بھی ناممکن ہے. دور سے آنے والی چیخو پکار, موت کا سناٹا, ماما بابا کی مہربان آوازوں کی خاموشی, اور بس کچھ نہیں, اس کی دنیا اندھیر ہو گئی. ہسپتال کے کمرے میں اس نے جس وقت آنکھیں کھولیں وہ دیر تک چھت کو گھورتی رہی. پاس کھڑی ہوئی نرس نے چونک کر اسے دیکھا اور وہ پھر حیرت سے اس پر جھکتے ہوئے بے اختیار 2 قدم دور ہوئی اور پھر باہر کی جانب بڑھ گئی. شاید وہ ڈاکٹرز کو بلانے لگی تھی. اور کچھ ہی دیر کے بعد ڈاکٹر اندر داخل ہوئے اور ساتھ ایک غیر شناسا چہرہ جنہیں وہ دیر تک دیکھتے رہے. ڈاکٹر نے اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھتے ہوئے اسے مسکرا کر تسلی دی. مبارک ہو, تم ہوش میں آ چکی ہو. اب کیسی طبیعت ہے تمہاری؟ ڈاکٹر کا چہرہ بے انتہا مہربان تھا. چاہنے کے باوجود وہ ذہن پر زور نہیں دے پا رہی تھی کہ کیا ہوا. اس کے ماں باپ کی مٹی سی تصویریں اس کے ذہن پر ابھر کر معدوم ہو رہی تھیں. اس نے گردن موڑ کر دور کھڑے ہوئے شخص کو دیکھا جو بڑی عجیب نظروں سے اس کے چہرے کا جائزہ لے رہا تھا. دیر تک وہ اجنبی نظروں سے انہیں دیکھتی رہی اور پھر اس شخص نے ڈاکٹر کی ہدایت سننے کے بعد آگے بڑھ کر مسکرا کر اس کے سر پر ہاتھ رکھا. اب کیسی طبیعت ہے تمہاری؟ وہ مہربان نہیں تھی, اس میں عجیب سی دکھائی تھی. ایسی آواز کہ بابا کی نہیں ہو سکتی. نفی میں سر ہلاتے ہوئے اس کے لبوں نے بے آواز جنبش کی. بابا اسے بس بابا کا چہرہ یاد آ رہا تھا, ماں کی بس دھندلی سی تصویر. اور ظفر صاحب نے نرمی سے اس کے ماتھے پر اپنا ہاتھ رکھا اور پھر اسے ایک عورت کے حوالے کرتے ہوئے کمرے سے باہر نکل گئے. وہ پورا ہفتہ وہیں رہی, بس ماما بابا کے علاوہ اسے کسی کوئی یاد نہیں تھا. اور جب بھی اس نے ان دونوں کے متعلق پوچھنے کی کوشش کی, ایک خاموشی کے علاوہ کچھ نہیں. اس کے بابا کا نام کیا تھا, آخری بار وہ ان سے کب ملی, بس وہ یہ نہیں جانتی تھی. لیکن ان 2 ابھرنے والے مہربان چہروں کو وہ ہمیشہ ماما بابا کہہ کر ہی مخاطب کرتی. اس روز ایک بہت بڑا ہنگامہ ہوا جب ڈاکٹر نے اسے بتایا تھا کہ وہ تقریباً 3 مہینوں کے بعد کوما سے باہر آئی ہے. سر میں لگنے والی شدید چوٹ کے باعث وہ کوما میں چلی گئی تھی اور ابھی تک بھی اس کی ذہنی حالت ٹھیک نہیں ہے. رہی بات ماما بابا کی, تو وہ دونوں ہی اب اس دنیا میں نہیں رہے. اور صدم کچھ ایسا تھا کہ وہ روز رو ہی نہیں پائی. نہ جانے کیوں اس کے دل کو وہ دکھ نہیں پہنچا جو پہنچنا چاہیے تھا, یا پھر دل اس درد کو پہچاننے کے لیے بھی دماغ کا محتاج تھا. بس ایک خاموشی اس کے لبوں پر چھائی رہی. تقریباً 2 ہفتوں کے بعد اسے ڈسچارج کر دیا گیا. اسے کہاں جانا تھا اسے کچھ معلوم نہیں, بس ظفر نامی شخص جس نے اپنا تعارف اس کی تایا کی حیثیت سے کروایا, تایا اور تائی اسے اپنے گھر لے کر آئے. ان کا گھر ایک گاؤں میں واقع تھا. ظفر جہانگیر صاحب کے بڑے اور سوتیلے بھائی تھے. شروع میں ہونے والے کچھ تنازعات کے باعث دونوں کے درمیان بول چال بند تھی, اور پھر جب جہانگیر صاحب نے اپنے باپ کا حصہ زمینوں میں سے مانگا, تب بھی اپنی تنگ نظری اور چھوٹے دل کی وجہ سے ظفر صاحب نے ایک بڑا جھگڑا کھڑا کر دیا, جس میں وہ یہ چاہتے تھے کہ اگر صاحب حیثیت اور جہانگیر نوکری والا شخص ہے تو اسے اپنے بھائی سے مطالبہ نہیں کرنا چاہیے. خیر, آنے والے وقتوں میں جہانگیر نے یہ مطالبہ ختم بھی کر دیا, لیکن ان دونوں کے درمیان تعلقات کبھی پہلے جیسے نہیں رہے.
اور وجہ تھی تائے کی جاہلیت اور چرب زبانی۔ انہیں یوں لگتا تھا کہ جہانگیر جو کچھ صرف ان کے شوہر کو لوٹ مار کرنے کی وجہ سے، حالانکہ حقیقت یہ نہیں تھی، اپنی نوکری، اپنے بلبوتے اور زیادہ تر ستارہ بیگم کی وجہ سے آج وہ اس مقام پر کھڑے تھے، اور یوں وہ اس مقام پر کھڑے تھے۔ اور یوں ہی کرتے کرتے بالآخر یہ رشتہ بس ایک نام کا رشتہ رہ گیا۔ چھان بین کے بعد بس ظفر صاحب ہی بچے جنہیں اطلاع دی گئی اپنے بھائی اور بھابھی کی وفات کی۔ وہ دونوں میت پر اپنے علاقے میں لے کر گئے، اور شاید یہ بھی ان کا احسان تھا، اور پھر ان کے بعد ان کی بیٹی کو تو وہ اپنے گھر میں لانا ویسے بھی ان پر فرض تھا۔ ہر ایک چیز پر قبضہ جمانے کے لیے انہیں اس لڑکی کو گھر میں رکھنا نہایت ضروری تھا۔ وہ اس گھر میں تو آ گئی، لیکن تائی نے اس کا جینا حرام کر دیا۔ اس کے ٹھیک ہوتے ہی گھر کے پورے کام گویا اس کی ذمہ داری بن گیا، اور وہ کون ہے، کہاں رہتی تھی، وہ سب کچھ فراموش کر گئی۔ بس درد کو کم کرنے والی دوائیں اسے ہر ماہ لا کر دے دی جاتی، اور وہ انہی دواؤں کو چپ چاپ کھاتی رہتی۔ کبھی کبھار ذہن کی اسکرین پر کوئی دھندلا سا عکس ابھرتا تو اسے نہ جانے کتنے دنوں تکلیف میں مبتلا کیے رکھتا، اور تائی سے اگر وہ ذکر بھی کرتی یا کچھ پوچھنے کی کوشش کرتی تو تائی اسے بری طرح جھاڑ کر رکھ دیتی۔ نہ صرف تائی بلکہ تائی کی دو بیٹیاں بھی، نورین اور انیسہ، دونوں ہی اپنی ماں کی طرح اسے نفرت کرتی تھی۔ یہ حسد یہ تو وہ کبھی نہیں سمجھ پائی، تاہم ان کی چھوٹی بیٹی ماہم، جو تقریباً اس سے 3-4 سال چھوٹی تھی، اس کا رویہ بہت اچھا تھا، اور وہ ہر بار اینا کے ارد گرد منڈلاتی رہتی۔ اپنی ماں اور بہنوں کی تنگ نظری کے باوجود اس سے اچھا اخلاق رکھتی، کاموں میں اس کی مدد کرتی، اور یوں اس نے بھی ماہم سے دل لگا لیا۔ تایا علاقے کی بڑی حویلی میں منشی کے فرائض سر انجام دیتے، حالانکہ ان کی اپنی زمینیں بھی تھیں، لیکن ان کے نکمے پن اور پھوڑ ہونے کی وجہ سے وہ پڑی کی پڑی رہ گئے، اور انہوں نے زیادہ تر معاملات حویلی کے سنبھال لیے۔ بڑے شاہ سائیں کی وفات کے بعد رخسار بیگم نے انہیں اسی درجے پر قائم رہنے دیا، تاہم وہ لوگ حویلی والوں کے احسانات میں یوں ڈوبے ہوئے تھے کہ زینت بیگم بھی کبھی کبھار حویلی والوں کے کام کاج میں ان کی مدد کروانے کے لیے چلی جاتی، کبھی کبھار بس چاپلوسی اور خوشامد۔ اور اب جب کہ حویلی کے بڑے شہزادے کی شادی تھی، سو انہوں نے کھلے دل سے اس لڑکی کو ان کے گھر بھیج دیا۔ روز صبح سے تایا چھوڑ کر آتا اور شام کو واپس لینے کے لیے آ جاتا، اور وجہ یہ تھی کہ ان کی نظر میں ان کی مددگار ثابت ہو سکے، لیکن وہ ہرگز نہیں جانتی تھی کہ وہاں لے جا کر انہوں نے اس معصوم کے لیے کون سا گڑھا کھول دیا۔ اس قدر حسین اور معصوم لڑکی کا اس حویلی میں جانا، اور بھلا کیسے ممکن تھا کہ وہ سکندر شاہ کو نظر میں نہ آتی؟ سکندر شاہ اپنی عمر کی پرواہ کیے بغیر بس اسے دیکھا ایک نظر اور پھر دیکھتا رہ گیا۔ زندگی میں پہلی بار وہ صرف اس کی خاطر کچن کی دہلیز پر کھڑا اسے اہتمام ملازمین میں کام کرتا ہوا انہماک سے دیکھ رہا تھا۔ جب رشیدہ ہلکا سا اس کی جانب جھکی، تمہیں نہیں لگتا کہ شاہ سائیں تمہیں دیکھ رہے ہیں؟ بار بار اس نے پلٹ کر دیکھا، وہ شخص دیکھ رہا تھا، لیکن اس کی نظروں میں کچھ ایسا تھا جو اسے اندر تک جھنجھوڑے جا رہا تھا۔ گڑبڑاتے ہوئے اس نے اپنے چہرے کا رخ پھیر لیا اور جلدی سے دوپٹہ کھینچتے ہوئے کونا منہ میں سرکا لیا۔ اسے بھی شاید اپنی حالت کا احساس ہوا تھا۔ اس نے سوچ لیا شادی کے ہنگامے میں گزرنے کے بعد وہ سب سے پہلے اسی لڑکی کو اپنے ڈیرے پر لے جانے کے جتن کرے گا، لیکن درمیان میں ہونے والے اس ہنگامے نے گویا اسے مزید تقویت بخشی۔ اس لڑکی کی بدنامی پورے علاقے میں ہو چکی تھی، اور اب اس کے لیے راستہ بالکل آسان تھا، بالکل اسے بس کچھ صبر کرنا تھا، تھوڑا سا۔ اس روز بھی اس ہنگامے کے بعد تائی اسے گھر تو لے آئی، لیکن اسے بالوں سے دبوچتے ہوئے تائی کے قدموں میں پٹک دیا۔ تائی کی کڑوی باتوں کا اس پر کوئی اثر نہیں ہو رہا تھا، وہ تو ابھی تک اس شخص کی آنکھوں میں گھرے ہوئی تھی جو اس سے ملا۔ نہ جانے کیوں وہ قریب آیا تو اس کا دل بے تحاشا دھڑک رہا تھا، نہ جانے کیوں اس کی آواز اس کی سماعتوں پر سوار ہو رہی تھی۔ اس کا دل دھڑکتا اور دھڑکتا رہ گیا۔ اس لیے میں نے اس کے باپ سے کہا تھا کہ اس کی ماں جیسی آوارہ اور بدذات لڑکی کو ہمارے خاندان میں لا کر آنے والی نسل کو آوارہ گرد نہ بنائے۔ ظفر صاحب نے اسے بالوں سے دبوچ کر اس کا چہرہ اپنے قریب کر لیا، ہمیشہ کی طرح۔ بات اس کی ماں کی ذات اور آوارہ گردی پر آ کر اٹک گئی۔ تم جانتی ہو اگر زندگی میں میں نے کبھی تمہیں کھو دیا تو ہو سکتا ہے میں خود کو بھی کھو دوں۔ ایک ملائم سی سرگوشی اس کے کانوں میں گردش کر رہی تھی۔ اس کا سر گھومتا چلا جا رہا تھا۔ تایا کہہ رہے تھے کہ
ताई से कितना मार रही थी, इसकी तवज्जो इस जानिब नहीं थी। वो तो बस अटकती हुई इस चमकती हुई आंखों वाले शख्स के हिसार में, जो इसे अपने करीब करने के बाद न जाने क्यों सबके दरमियान छोड़कर वहां से गायब हो गया। वो ये नहीं चाहती थी कि वो इसका दामन थाम कर इसे अपने साथ रखता, लेकिन कम से कम वो ये वजह तो बता देता कि इसे जानता किस लिए था। हर रात जिस आवाज की सरगोशियां, जिस लम्स ने इसे बेचैन किया हुआ था, वो आवाज, वो लम्स, वो वही तो था। लेकिन कौन था वो, इसका नाम क्या था, इसका रिश्ता क्या था? यही बात वो समझने से कासर थी। अपने सर को दोनों हाथों से थाम कर वो चीख पड़ी, खुदा का वास्ते छोड़ दे मुझे, मैं नहीं जानती मेरी माँ कौन है, इसने क्या किया, तुम लोग मुझ पर क्यों मुसल्लत हो गए हो? रोने की बारिश इसकी आंखें सुर्ख होती जा रही थी। आंखों के नीचे हल्का सा धब्बा बगैर बताए भी ताई की मार की वजाहत दे रहा था। इन्हें कभी भी इस यतीम लड़की पर अफसोस नहीं हुआ, हालांकि ताया ने एक इसके नाम पर खरीदे गए फ्लैट के अलावा न जाने इसके बाप की कौन कौन सी चीज को हड़प कर लिया था। इस शख्स के साथ तुम कमरे में थी, शाह बेगम ने खुद देखा, और तुम कहती हो कि तुम्हें पता नहीं कि कौन था वो तुम्हारा यार। सुन ले, मैंने आपसे कहा था कि लड़की अगर हवेली में जा रही है तो कोई गुल खिला कर आएगी। इसकी ताई तो मुसलसल जलती पर तेल का काम कर रही थी, जबकि बाकी दो बहनें अंदर जैसे इस हंगामे से लुत्फ अंदोज हो रही थी। और तभी माहम कॉलेज से घर वापस आई। तेज धूप में इसे इस तरह पिटता हुआ देखकर वो बैग वहीं छोड़े भागते हुए इसके पास आ गई। आप लोग क्या करें बाबा, ये सब क्या हो रहा है? छोड़े आप ही को। इस रोज वो इसे छुड़वा कर ले गई थी, वरना ताई तो इसे ताए के हाथों से कत्ल करवा देती। तकलीफ और अजियत के अलावा वो कुछ नहीं था जिसे जीने का सामान समझ जाता। रोते रोते थक कर इसने घुटनों पर सर रख लिया। बस बेवास सरगोशियां इसके लबों से बरामद हो रही थी। काश वो मर जाती, काश कि इसका कोई वजूद ना होता। आंखें बंद करते एक संजीदा मिजाज शख्स का चेहरा इसकी नजरों के सामने घूम गया। वो सिगरेट पर सिगरेट फूंकता चला जा रहा था। वो खोई हुई लड़की से नहीं मिल पाई। इसके माँ बाप के इंतकाल के मुतालिक वो जानता था, लेकिन वो यहाँ आकर हर नुक्ता गायब हो जाता। इसने जान पहचान के अस्पतालों को छान मारा, पुलिस से राब्ता किया। इसके मामू ने भी अपनी जानिब से जी जान लगाकर कोशिश कर ली। यह सिर्फ और दिखावे की कोशिश थी, लेकिन वो लड़की से दोबारा नहीं मिल पाई। वो इसकी बीवी थी, इसका निकाह हो चुका था। निकाहनामा और चंद कागजात इसके पास महफूज थे, लेकिन इन 5 सालों में वो इसकी एक झलक नहीं देख पाया, जिसके लिए बेताब होकर रात दिन गुजारता जा रहा था। जबकि दूसरी जानिब इसके गुफार मामू ने पूरा बिजनेस इसके हवाले करते हुए और साथ ये भी पेशकश रख दी कि अगर वो इसके एहसानों का बदला चुकाना चाहता है तो इनकी बेटी निदा को अपना ले। वैसे भी अब इस निकाह का कोई फायदा नहीं जब वो लड़की गायब हो चुकी है। ना ही इसने पलटने की कोशिश की, तो इसके सहारे जिंदगी गुजारना बिल्कुल बेकार है। चाहे सब ने इसकी जिंदगी से एना के चैप्टर को क्लोज कर दिया था, लेकिन वो जानता था और इसके खुदा जानता था कि इसने हर लम्हे हर सांस के साथ इस लड़की को याद किया, इसके मिल जाने की दुआ की। और अब अगर वो इसके सामने भी आई तो किस हालत में वो नहीं जानता था। वो किन के पास है, किन के रहमो करम पर है। हाल बता इसने अरसलान को सारी बात बताते हुए मदद की दरख्वास्त की थी। ना इसने गफार साहब से इस चीज का तस्करा किया और ना ही वो इस मामले में किसी और पर यकीन कर सकता था। अरसलान ने भरपूर इसे मदद का यकीन दिलाया, लेकिन अब वो इसकी खातिर बैठ तो नहीं सकता था। नई नई शादी थी, वो अपनी बीवी के साथ 2-3 दिनों के बाद हनीमून पर चलने वाला था। सिकंदर शाह ने तो इस शख्स से ऐसा बेर पा लिया कि इस इलाके में इसकी एंट्री पर भी पाबंदी लगा दी। न जाने इनके अंदर कौन सा लावा उबल रहा था। इस रोज इन्होंने अपने डेरे पर जीनत बेगम को बुलाया। अगर इस मामले में कोई इनका साथ दे सकता था तो वो जीनत ही थी। जी शाह साईं, हुक्म करे, मैं आपकी किस काम आ सकती हूँ? शॉल को कंधों पर दरुस्त करते हुए जीनत ने सर उठाकर इन्हें देखा और सिकंदर शाह ने नोटों की मोटी गड्डियां मेज पर रख दी। मेरी मदद कर सकती हो जीनत, और मुझे यकीन है कि इस मदद के बदले मैं तुम्हें और तुम्हारी बेटियों की जिंदगी संवार सकता हूँ। चाहे जफर इस पर हामी भरे या ना भरे, लेकिन तुम्हें हर सूरत मेरा ये काम करना है। और जीनत कितनी देर ना समझी से सिकंदर शाह को देखती रह गई। वो 50 साल का था,
लेकिन अभी तक अय्याशी इसकी रगों में फैली हुई थी। बुजुर्गी ने अपने आसार दिखाने शुरू कर दिए, लेकिन मजाल था कि वो शख्स मानता आज भी वैसा हट्टा कट्टा बेहया आंखों वाला बदमिजाज सरदार। मैं चाहता हूं कि तुम किसी तरह से भी इस लड़की का निकाह मेरे साथ करवा दो। वही लड़की जो इस रोज हवेली आई थी, सिकंदर ने कह दिया, और जीनत धक से बैठी इन्हें देखती रह गई। जो भी था, लेकिन वो लड़की इतने कमाल के नसीब रखती थी, इन्हें इस बात का अंदाजा नहीं था। लालच की हद ये थी कि सिकंदर शाह का साथ भी इन्हें से दौलत की वजह से कमाल लग रहा था। खैर, अगर शायद वो इनकी बेटी में से किसी का भी इंतखाब करते तो वो ये भी, क्योंकि जो दूसरों की बेटी के लिए खुदा से नहीं डरता, वो कभी भी अपनी बेटियों के लिए भी नहीं डर सकता। शाह साईं, मैं आपके हुक्म को सर आंखों पर रखती हूँ, लेकिन जफर, इसने बात को दानिस्ता तौर पर अधूरा छोड़ दिया और सिकंदर शाह ने नोटों की एक गड्डी में मजीद इजाफा कर दिया। सिकंदर को मनाना तुम्हारा काम है, मेरा नहीं। और जाओ, मुझे सिर्फ 2 दिनों के अंदर अंदर इस लड़की से निकाह करना है। काफी सोच विचार करने के बाद इसने यह हंगामा सिकंदर के सामने रख दिया। तुम जानते हो शाह साईं इसकी बदकिरदारी की वजह से किस कदर परेशान है। इन्होंने साफ कह दिया कि ये सरासर इनके माथे पर दाग है। वो इस गांव के सरदार हैं, और ऐसे में एक लड़की इस तरह का दाग अपने किरदार पर लगाकर बाकी लड़कियों के दरमियान रह रही है। शाह साईं चाहते हैं कि हम ये इलाका छोड़ दें, या सिर्फ और सिर्फ ये दाग मिटाने की खातिर इस लड़की का निकाह शाह साईं से कर दें, वो भी सिर्फ हमारी खातिर। और जफर अपनी बीवी को देखता रह गया। ये कैसे मुमकिन है भला? वो दरवाजे के बाहर खड़ी सारी बातें सुन रही थी। पूरा वजूद कांप रहा था। ये तो मुमकिन ही नहीं था। इसने कभी किसी के मुतालिक सोचा नहीं। हाँ, वो हसीन मिजाज शख्स जो रात भर इसके कानों में सरगोशियां करता, अभी तो उसे ढूंढ रहा था, और ये मुसीबत इस पर तोड़ी जा रही थी। इसने भी किस तरह जफर साहब को कायल कर लिया और चंद नोट भी इनके हवाले करते हुए इन्हें मजीद अपने साथ मिलाकर बात को ऐसा रंग दे दिया कि गोया हवेली के सरदार बड़ी नेकी का काम कर रहे हो। ना ही इसे किसी ने रजामंदी तलब करनी थी और ना ही की गई। बस चुपचाप इसके निकाह की तैयारियां होने लगीं, जो 2 दिनों के बाद तीसरी शाम सिकंदर शाह से होना था। और सिकंदर शाह ने इस बात पर भी और कायम रखा कि इनके बताने से पहले ये खबर इस घर की दहलीज से बाहर नहीं जानी चाहिए। चाहे इन्हें जिस बात का भी डर था, वो जानती थी इन लोगों से इल्तिजा करना बिल्कुल ही फजूल है। वो कभी भी इस पर रहम नहीं खाएंगे। ना जाने इसने जिंदगी में कौन सा ऐसा गुनाह किया था कि 5 साल तक वो दरिंदा सिर्फ लोग इस पर मुसलत रहे। इस रोज जो नमाज तय करने के बाद वो खिड़की के करीब चली गई। देर तक आसमान को देखती रही। ये घर इसके दादा का घर था और काफी पुरानी तर्ज से बनाया गया था। ताहम मजबूत तामीराती काम की वजह से अभी तक इसकी साख कायम थी। दुपट्टा अभी तक हिजाब स्टाइल में लिपटा हुआ था। जब अचानक इसे खिड़की के सामने कोई साया लहराता हुआ नजर आया, वो बेख्तियार पीछे हटी। इससे पहले कि दरवाजे बंद कर देती, किसी ने दरवाजे खोले और धड़ाम से उछलते हुए कमरे में आ गया। फटी फटी नजरों से वो यूं साकित खड़ी रह गई जैसे कुव्वत गोयाई को सल्ब कर लिया गया हो। सामने वही शख्स खड़ा था, ढीले ढाले शर्ट ट्राउजर में, थका हुआ, परेशान हाल, माथे पर बिखरे हुए बाल। और वो इस शख्स को यूं देख रही थी जैसे वो आसमान से उतरा हुआ कोई फरिश्ता हो। इसका बस दिल धड़कता रहा। धड़कते हुए दिल के साथ वो 2 कदमों को वापस हटी, दीवार के साथ जा लगी। जब इसकी जानिब बढ़ा और इसके दोनों हाथों को थाम लिया था। क्या मैं तुम्हें याद नहीं हूं? क्या तुम्हें मालूम नहीं कि तुम मेरी बीवी हो? यह इंकशाफ बिल्कुल ही नया इंकशाफ था। इसने झटके से अपने हाथों को छुड़वा लिया। ऐना, तुम नहीं जानती मैं कितनी मुश्किलों से तुम्हारे पास पहुंचा हूं। अगर इस बार भी तुमने हार मान ली तो समझो तुमसे मेरा हर ताल्लुक खत्म कर दिया जाएगा। मेरे होते हुए ना तुम किसी और से मंसूब हो सकती हो और ना ही मुझसे छुप सकती हो। खुदा का वास्ता है, चले जाएं। मेरे रास्ते से। मैं आपको नहीं जानती। क्यों मेरे लिए मुश्किलात पैदा कर रहे हैं? वो शिद्दत से रो पड़ी और मुकाबिल ने एक जोरदार मुक्का दीवार पर दे मारा था। वो इसे ढूंढ ढूंढ कर पागल हो चुका है और वो इसे पहचानती नहीं। और फिर इसके अजनबी चेहरे को देखते हुए अपना मोबाइल निकाल कर चंद तस्वीरें इसके सामने करता चला गया। देखो, तुम मुझे नहीं पहचानती, मैं काशान हूँ। वो काशान जिससे तुमने मोहब्बत की थी तुम्हारे बाप ने। मैं तुम्हें जिसके हाथों सौंपा था, ये रहा निकाहनामा।
क्या तुम्हें अब भी यकीन है कि नहीं कि मैं झूठ नहीं बोल रहा? न जाने कितने साए इसके ज़हन में गड़बड़ होने लगे। बेख्तियार इसने अपने दुखते हुए सर को थाम लिया, हर दीवार के साथ लगकर बैठती चली गई। मैं जानता हूँ कि काशान तुम्हारा इंतखाब है, लेकिन वो तुम्हें मुकम्मल हिफाजत में रखेगा, मुझे इस बात पर यकीन है। बाबा की आवाज जैसे हवा के दोष पर सवार होती आ रही थी। काशान इसे बहुत कुछ बता रहा था। इसे बता रहा था कि वो कितनी मुश्किलों से यहाँ पहुंच रहा है, सिर्फ इसे यही बताने की खातिर। लेकिन वो चुपचाप सर घुटनों पर रखे बैठी रही जब तक कि कमरे में मुकम्मल खामोशी नहीं छा गई। इसे सर उठाकर देखा, वो खिड़की के पास खड़ा इसे खो जाने वाली नजरों से देख रहा था। मैं तुम्हें कभी भी नहीं खो सकता। मैं तुम्हें पा लूंगा, तुम्हारी मर्जी से या फिर जबरदस्ती, लेकिन याद रखना, अगर मेरी मोहब्बत सच्ची हुई तो तुम इस रिश्ते को और मेरी मोहब्बत को लाजमी तस्लीम करोगी। वादा रहा तुमसे। वो गायब हो गया खिड़की के पास, शायद दूर अंधेरे में, और तब वो दौड़ती हुई खिड़की के करीब गई। इसका सर घूम रहा था, यूं लग रहा था जैसे गले के पास कुछ जमा हो रहा है। इसे शदीद एसाबी झटके ने इतना मुतासर कर दिया कि वो कोशिश के बावजूद ये सब कुछ याद नहीं कर पाई। अगर यादगार भी पाती तो किसी धुंधले मंजर की तरह एक मुकम्मल इलाज इसे सेहतयाब कर सकता था। लेकिन किसी ने पैरवी नहीं की, और फिर इन 5 सालों में इस पर वो अजाब तोड़े गए कि वो किसी बुत की तरह साकित रह गई। अगली सुबह वो बिल्कुल चुप थी, खामोश, इसी शख्स के मुतालिक सोचती रह गई। यूं लग रहा था जैसे इसकी शक्ल इसके ज़हन पर नक्श हो, इसकी बातें वो सब जानती हो, लेकिन ये सब कुछ वाज़ेह क्यों नहीं था? वो किसी से पूछ भी नहीं सकती थी, बस एक खामोशी और एक खामोश इंतजार। हर गुजरता हुआ लम्हा इस पर अजियत बनकर टूट रहा था। हर शाम वो दरवाजे की तरफ देखती रहती, कब वो दरवाजे से दाखिल हो और आगे बढ़कर इसका हाथ पकड़ ले, इसे इस अजियत ज़दा कैद से बाहर निकाल कर ले जाए। अगर मोहब्बत का तलबगार है तो सीना तान कर सबके सामने सबको यकीन दिला कर ले जाए। लेकिन हर दिन इसे सिकंदर शाह के निकाह के करीब लेकर आ रहा था। बिलाखिर वो शाम भी आ गई। वो यूं ही सर गिराए अपने हाथों की लकीरों को देखती रह गई। माँ ने इसे हल्का फुल्का मेकअप कर दिया। आप ही खुदा का वास्ते अब तो कुछ बोल लें, इनकार कर लें, अपने हक में आवाज उठाएं। लेकिन वो गुमसुम बैठी रही, जैसे कहने सुनने को कुछ बाकी न रहा हो। खुदा जाने सिकंदर शाह ने बड़ी हवेली वालों को कौन सी पट्टियां पढ़ाई जो वो इस निकाह के लिए राजी हो गए, वरना रुखसार बेगम जैसे इंसाफ पसंद खातून कभी भी ये बेजोड़ रिश्ता कायम नहीं होने दे सकती थी। बाहर सब लोग आ गए, वहां मुझसे लेने के लिए आए, और इसने पलटकर खिड़की को देखा और फिर देखती चली गई। इसके लबों ने पुकारा था, काश वो एक बार आ जाता, काश वो जिसके नाम को पहचानती थी, जिसका वजूद इसके लिए सुकून का बायस था, लेकिन शायद वो अपनी मोहब्बत का यकीन दिलाने के बाद गायब हो गया। इसे बाहर लाया गया। बाहर सिकंदर शाह पूरे ठाठ से अपनी जीत का जश्न मना रहा था। वो मुलायम सी दुल्हन इतनी हसीन थी कि न जाने इसे कितनी नजरों ने देखा। सिकंदर शाह को जल्दी थी। इसने काजी साहब को हुक्म दिया, निकाह शुरू करें। वो अभी भी खामोश बैठी अपने हाथों को घूर रही थी। आंसू जैसे पलकों के इर्द गिर्द मंडलाने लगे। हलक कड़वा होने लगा। दिल धड़कता रहा। बेचैनी से वो पहलू बदलती रही। काजी साहब रजामंदी चाह रहे थे, और इसका झुका हुआ सांस मजीद झुकता चला गया, और इर्द गिर्द सिर्फ अंधेरा था, सिर्फ आवाजें, इस वजूद का गंभीर लहजा। बाबा, हाँ, इसके बाबा की आवाज थी। सब कुछ जैसे गड़बड़ होता जा रहा था। और फिर इसने सर उठाया। शायद ताई इसे धमकियों से नवाज रही थी। वो जल्द से जल्द निकाह के लिए हामी भरे सिकंदर शाह से देख रहा था। इसने सर उठाकर दरवाजे की जानिब देखा। सबसे दूर लोगों के दरमियान एक कोने में खड़े हुए वजूद पर इसकी नजर टिक सी गई। ऐसे लगा वो सिर्फ एक धोखा है, एक भयानक ख्वाब नहीं। वो कोई ख्वाब नहीं था, वो हकीकत थी, और हसीन हकीकत ही। बेख्तियार वो इसे देखती चली गई। काजी साहब ने न जाने कितनी बार पूछा। इसकी नजरों के इर्तिकाज में सबने पलट कर इस शख्स की जानिब देखा। सिकंदर शाह आगबगोला हो गए। वो अपनी जगह पर कायम खड़ा रहा, और फिर बेख्तियार वो उठी, घूंघट को चेहरे से नोचते हुए।
وہ دور پڑی ان سب لوگوں کو نظر انداز کرتے ہوئے وہ اسی شخص کی جانب بڑھ رہی تھی جو اس کا کل سرمایہ تھا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو ٹوٹ ٹوٹ کر گر رہے تھے۔ سامنے کھڑے ہوئے شخص کے ہونٹ مسکراہٹ میں ڈھل گئے۔ وہ بھاگتے ہوئے اس کے سینے میں جا چھپی اور جیسے بے قرار دل کو قرار مل گیا، جیسے سارا انتظار، ساری بے سکونی اور ساری اذیتیں جاگ کی طرح اڑنے لگیں۔ یوں پلیز مجھے بچا لیں، پلیز چھپا لیں، مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے، منمناتے ہوئے وہ التجا کر رہی تھی اور مقابل نے اسے اپنے سینے میں بھینچتے ہوئے چھپا لیا۔ سکندر شاہ دھاڑتے ہوئے اس کی جانب بڑھے۔ ظفر صاحب بھی آگ بگولا تھے۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی؟ تم جانتے نہیں ہو کہ تم یہاں سے زندہ واپس نہیں جا پاؤ گے؟ اس کا گریبان پکڑنے کی کارے سے اس کے قریب آتے چلے جا رہے تھے۔ سب لوگوں کے درمیان وہ صرف ایک تماشا بن کر رہ گئی اور اسے اپنی پشت پر کھڑا کرتے ہوئے اس نے آگے بڑھ کر سکندر شاہ کے گریبان کو پکڑ لیا، بالکل اسی طرح جس طرح اس دن انہوں نے اس کے گریبان میں ہاتھ ڈالا تھا۔ آپ شاید جانتے نہیں انکل کہ اس عمر میں ہڈیاں کتنی کمزور ہوتی ہیں۔ آپ ایک بار غلطی کر چکے ہیں کاشان ملک کے گریبان میں ہاتھ ڈالنے کی، دوبارہ نہیں۔ اور یہاں موجود ہر شخص سن لے، یہ اینا جہانگیر ہے، محمد جہانگیر کی بیٹی اور کاشان ملک کی بیوی، جس کے باپ نے اسے اپنی مرضی اور رضامندی سے میرے ساتھ نکاح کیا اور پھر اس کا یہ دوگلا تایا اسے لے کر غائب ہو گیا، صرف اپنے مفاد کے لیے، صرف اپنی نفرت کے لیے۔ کیا ثبوت ہے تمہارے پاس؟ جھوٹ بول رہے ہو تم۔ گڑبڑاتے ہوئے ظفر صاحب دھارے، لیکن اس سے نکاح نامہ ان کے سامنے لہرایا تھا۔ یعنی تم نقلی نکاح نامہ لے کر آ جاؤ گے اور ہم مان جائیں گے؟ حد ہے ویسے۔ وہ طنزیہ مسکرائے۔ جی نہیں، میں کوئی نقلی کاغذات نہیں لے کر آیا، بلکہ اپنے اصل کاغذات تصدیق کروا کر لے کر آیا، اور ابھی اور اسی وقت آپ سب لوگوں کے سامنے دوبارہ نکاح کروں گا تاکہ جس کے ذہن میں جو شک ہے وہ غائب ہو جائے۔ اگر مزید کسی کو درمیان میں آ کر ہیرو بنتی دکھانی ہے تو دکھا لے، لیکن باہر پولیس کھڑی ہے، رہتی ہیرو بنتی تھانے جا کر نکل جائے گی۔ یہ وہ حقیقت تھی جسے ظفر صاحب اور ان کی بیگم چھپ نہیں سکتے تھے۔ بدنامی اور رسوائی ان کا مقدر بن گئی۔ بھرے علاقے میں انہیں ذلیل و رسوا کر دیا گیا، اور سکندر شاہ جو صرف دھاڑنا جانتا تھا، جسے صرف چیخنا چلانا آتا تھا، پولیس کے نام اور حقیقت جاننے کے بعد سہم کر وہاں سے نکل گیا۔ اس کا ہاتھ تھام کر وہ لے آیا۔ اب نکاح شروع کریں قاضی صاحب۔ ہم نے ایک نظر اپنی من پسند عورت کی جانب دیکھنے کے بعد اسے ہلکا سا مسکرا کر اجازت دی، اور اس کے کاغذات لینے کے بعد قاضی صاحب نے نکاح شروع کیا۔ ایک بار پھر اسے رضامندی چاہی جا رہی تھی۔ اینا جہانگیر سے پوچھا جا رہا تھا کہ اسے کاشان ملک اپنے شوہر کے طور پر قبول ہے، اور اس نے دل و جان سے قبول کرتے ہوئے اذیت سے آنکھیں بند کر لی۔ یوں لگ رہا تھا جیسے ایک اندھے کنویں میں گرنے سے پہلے خدا نے تھام لیا ہو، اور وہ کیسے نہ تھامتا۔ پچھلے 5 سالوں سے وہ جتنی شدت سے اسے پکار رہے تھے، اس روز ان لوگوں کے درمیان سے وہ اسے یوں نکال کر لے آئے کہ کسی کا کوئی سوال ہی باقی نہ رہا۔ خدا ہر ایک کی نیت سے واقف تھا۔ مکافات لکھا جا چکا تھا۔ جو کسی کی بیٹی کے ساتھ برا کرتا ہے وہ اسے اسی دنیا میں لوٹایا جاتا ہے۔ تھوڑی سی خود غرضی غفار ملک نے بھی دکھائی تھی۔ شاید وہ اپنی بیٹی کے لیے خود غرض ہو گئے۔ انہیں لگا وہ لڑکی راستے سے ہٹ گئی ہے، چاہے وہ اسے ہٹانا نہیں چاہتے تھے، لیکن پھر بھی اور پھر انہوں نے اپنی بیٹی کے لیے راستہ صاف کر لیا۔ لیکن اب وہ اس لڑکی کو تسلیم کر چکے تھے کھلے دل کے ساتھ۔ اس روز ان کا پرتپاک طریقے سے استقبال کیا گیا۔ وہ اسے تھامتے ہوئے اپنے کمرے میں لے کر آیا، اور وہ روتے ہوئے اس شخص کو یوں دیکھ رہی تھی جیسے کہ وہ معجزہ خدا بندی ہو۔ میں تم سے محبت کرتا ہوں، اپنی پہلی سانس سے آخری سانس تک صرف تمہارا ہوں۔ اس کے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھتے ہوئے مقابل نے اپنا ہاتھ اس کی جانب بڑھایا اور اسے روتے ہوئے اس مہربان شخص کے ہاتھوں کو تھام لیا تھا۔ اس نے ساری دنیا کو فراموش کر دیا، لیکن یہ محبت تو کبھی فراموش ہو ہی نہیں پائی۔ ہاں، اگر وقت نے انہیں دھندلا کر دیا تھا، یہ بیماریوں کی نظر ہو گئی، تو وہ شخص جانتا تھا شہر کے سب سے مہنگے ڈاکٹر سے اس کا علاج کروا کر
اسے ایک بار پھر خود میں سمیٹ لے گا، محبت سے، یقین سے، اور اپنے دل کی تمام حسرتوں سے اس وقت ایک دوسرے کے سینے سے لگے۔ وہ بس ایک دوسرے کو محسوس کر رہے تھے، اور یہی تو محبت کی انتہا ہوتی ہے۔ محبوب دور بھی رہا جائے تو خود کو اس کی امانت میں دیا جائے۔ امید ہے ہماری آج کی سٹوری آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر سٹوری پسند آئی ہو تو اپنا فیڈ بیک لازمی شیئر کریں۔ شکریہ۔